बाबा जी की ज़ाहरी कोई तालीम नहीं थी, और फिर मैं ये शहादत देता रहता हूँ कि बाबा जी को नाज़रा कुरान पाक भी नहीं पढ़ना आता था, लोग हैरान हो जाते। हमारे साथ सुबह सुबह एक कुरान पाक डेरा पाक पे ख़त्म होता था, फजर की नमाज के बाद हर एक सितारे लेके बैठ जाते थे, तो बाबा जी भी बैठ जाते थे और वो हर एक सतर के ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, किसी सतर पर ऐसे उंगली चला के कहना ये भी मेरे अल्लाह का हुक्म है, ये भी सच है, ये भी मेरे सोने का फरमान है, यह भी है। या अल्लाह ताला तेरा शुक्र है, तेरा फरमान साढ़े तक पहुँचा और उन्हें पहुँचने वाले तो सलाम हो गए, तो इस तरह की बाबा जी बातें किया करते थे। हम उनकी हर बात को बयान कहा करते थे। जब भी कोई मसला क्या होना तो बहस हो जानी दोस्तों में, तो आखिर में सब ने ये कहना कि यार बहस क्यों कर रहे हो, इस बात पर बाबा जी से बयान ले लें। किसी ने बाबा जी को किताबें पेश करने के पता नहीं बड़े आलम हैं, बड़े फाजिल हैं, बड़े पढ़े लिखे, और बाबा जी ने जो पास लोग होते थे, सेक्रेटरी साहब, डॉक्टर अशरफ साहब, हाफिज चंद्र साहब, उनको कहना कि यह किताब रखो, तो वक्त मिला तो इसमें से कोई बयान सुनाना, फिर देखेंगे क्या लिखा हुआ है। तो बाबा जी का 46वां वर्ष मुबारक है, उनकी याद में हम सब बैठे हैं कि इन हस्तियों की याद को जो मफ़हूम और मानी होते हैं, ये किसी की सिफ़त व सना बयान करना, किसी को ट्राइब्यूट पेश करना, सलाम पेश करना, इन सब के माने दुरूद पाक ही है। तो दोस्तों, हर उस पर एक शरीयत तरीक़त कॉन्फ्रेंस का एहतमाम सिर्फ इसलिए होता है कि ये जिस्मानी खुराक को घर भी बंदा ले लेता है, यहाँ कोई खाना खाने के लिए नहीं आता, वो तो रहने वालों का अखलाकियात है, आने वालों की मेहरबानी है कि इतना सा लंगर पका हुआ है, वो सारा अल्लाह की राह पर लग जाएगा, वरना अल्लाह खिलाने वाला तो अल्लाह ताला है। तो ये सारा एहतमाम भी खुदाई होता है और आने वाले भी अल्लाह के हुक्म से आते हैं। तो बाबा जी फरमाया करते थे कि आना और जाना अल्लाह के हुक्म से होता है। जब इंसान का दुनिया में भी आना और यहाँ से चले जाने का अल्लाह का हुक्म से ही सिलसिला जारी और सारी है, इसके माने और मफहूम ये है कि जो अल्लाह ताला ने हमें सबसे बड़ी आला और ऊला नेमत आप फरमाई, वो तो आप हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत है। सुभान अल्लाह। लेकिन अगर गौर किया जाए तो इसके बाद इंसान को जो बिला मुआवजा मुफ्त दूसरी बड़ी नेमत अता फरमाई है वो वक्त है। और दोस्तों, सबसे बड़ा तोहफा अपने करीब कुर्बा के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने मोहसिनीन के लिए वक्त से बड़ा और कोई तोहफा नहीं है। और ज़रा गौर करें, जब हम किसी को कोई चीज़ अता करते हैं, कोई यूडी कलून, कोई कारपेट का पीस, कोई चीज़, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, उसके पीछे भी वक्त का शाखसाना। जब कोई तोहफा पेश करते हैं कीमती, उस तोहफे के पीछे भी वक्त का ही शाखसाना है। पहले हमने अपना वक्त कहीं लगाया, वहाँ से अपना कोई पैसा वसूल किया, उससे फिर तोहफा लिया, वो तोहफा अपने किसी दोस्त को पेश किया। तो दोस्तों, जब हम
بغیر کسی غرض و غایت کے ساتھ اپنا وقت کسی پر نشاور کر رہے ہوتے ہیں، قربان کر رہے ہوتے ہیں، تو پوری کائنات میں اعلان ہو جاتا ہے کہ اے کائنات والو، اب مجھے ڈسٹرب نہ کرو، میں نے یہ وقت جو ہے یہ نور والوں کے ڈیرے کے لیے وقف کر دیا ہے۔ اب میں یہاں آیا ہوں، میں یہاں جو وقت گزارنے آیا ہوں، میں اس وقت کو قیمتی بنانا چاہتا ہوں، میں یہاں سے کچھ حاصل کر کے جانا چاہتا ہوں۔ اگر بابا جی نے اکثر کہنا، جب صبح تہجد کے بعد نماز کے بعد کوئی بیان دینا تو لوگوں کو ظاہر ہے نیند آ جاتی تھی، تو بابا جی ملال میں فرمایا کرتے تھے کہ اکھا کھول کے بیٹھو تو انہوں پتہ ہی نہیں لگے گا، اور گھر بھی ستے پہ تے ایتھے بھی ستے پہ، پتہ ہی نہیں لگے گا کتھے آئے ہوتے تے کی ہو رہا ہے۔ کسی نے گھٹنوں کے بل بیٹھنا تو بابا جی نے کہنا کہ یہ چوکڑی مار کے بیٹھو، اور تھوڑی دیر بعد گوڈیاں درد ہونے لگ پائے گا، گل نال دھیان نہیں رہے گا۔ جب آپ کسی کی بات کو دھیان سے نہیں سنتے، آپ اپنا وقت بھی ضائع کر رہے ہوتے ہیں اور بات سنانے والے کا بھی وقت ضائع ہو رہا ہوتا ہے۔ بات ایک نشست میں کوئی ایک بات ہی سمجھ آ جائے تو زندگی کے دھارے بدل جاتے ہیں، لیکن وہ بات ہمیں تو وہ بات سمجھ آتی ہے جس میں ہمارا اپنا فائدہ ہو۔ بزرگان دین کو وہ بات سمجھ آتی ہے جس میں آنے والے کا فائدہ ہو، کیونکہ بابا جی کا ارشاد ہے کہ تمام کائنات کے انسان اپنے لیے دوستی کرتے ہیں اور بزرگان دین دوست کے لیے دوستی کرتے ہیں۔ تو ہمیں اکثر کہنا اور بتانا کہ جو بھی پاس آئے اس سے یہ نہیں دیکھنا کہ اس سے لینا کیا ہے، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اسے دینا کیا ہے۔ اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ اس سے لینا کیا ہے تو منگتے رہ جاؤ گے، اگر یہ دیکھو گے کہ اس کو دینا کیا ہے تو شہنشاہ ہو جاؤ گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سبحان اللہ۔ تو آپ کی ابھی انٹرویو لے رہے تھے تو سب سے بڑی تعلیم بزرگان دین کی ذاتیات کے کچھ جہتیں ہوتی ہیں، تو بابا جی کے یہاں جو دیکھا گیا کہ بابا جی کے درے دولت علم سے 3 قسم کے سوتے نظر آئے کہ بابا جی کے یہاں آنے والے کو کیا سمجھ آتی تھی کہ کہنا کیسے ہے اور رہنا کیسے ہے اور سہنا کیسے ہے۔ اگر ہم اپنی زندگیوں میں اسی بات کا ہمیں علم ہو جائے تو ہماری زندگی جو ہے معاشرے میں خورسند ہو جائے گی۔